अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी अपील की। स्पेन पासपोर्ट में कुछ तब्दीलियों की इस पे बात करेंगे। स्पेन के नाम एक और एजाज नई रैंकिंग जारी की गई है, इस पे बात करेंगे। हो जाओ तैयार स्पेन के लिए नई एक वार्निंग जारी की गई है, इस पे बात करेंगे। एक अहम खबर के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को जेल का हुक्म दे दिया गया है। इमिग्रेंट्स के खिलाफ एक एक्शन लेने पे 6 साल की सजा सुनाई गई है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। ये किस मुल्क का डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है, क्यों कर इसको सजा मिली है और अब आने वाले वक्त में क्या हो सकता है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में इस टॉपिक को कवर करते हुए। तो सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि आज आप लोगों के साथ लिंक्स कौन कौन से शेयर करूंगा। सबसे पहले तो स्पेन पासपोर्ट में जो अहम तब्दीली होने वाली है उसका लिंक मिल जाएगा। स्पेन के नाम एक और एजाज नई रैंकिंग, इसका लिंक मिल जाएगा। वार्निंग का लिंक मिल जाएगा और आखिर में जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को जेल की अनाउंसमेंट हुई है इसका लिंक। ये चारों लिंक आपको चारों न्यूज के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी की अपील और स्पेन पासपोर्ट में तब्दीली। काफी दोस्त जो है वो अपील के बारे में कमेंट करते हैं। हमें 6 महीने हो चुके हैं, हमें 8 महीने हो चुके हैं, हमें 5 महीने हो चुके हैं अपील किए हुए, कोई भी आंसर नहीं आया और वकील भी यही कह रहा है कि वेट करें। मैंने इसके बारे में दोस्तों आपको फार्मूले पहले बताए हुए हैं। मेरी ओल्ड वीडियो अगर आप उठा के देखते हैं तो वहां पे मैंने चंद एक चीजें पहले ही वाजे की हुई हैं। अगर आपने वो नहीं देखी तो लाजमी तौर पे वो वीडियोस भी देखिएगा, यहाँ पे भी मैं थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे देता हूँ। असल में जब आपने अपील के लिए किसी वकील को चूज करना होता है तो 2 चीजें लाजमी किया करें। नंबर 1 ये कि आपने किसी न किसी ऐसे वकील को चूज करना है जिसके जरिए आपके किसी दोस्त की या किसी दोस्त के दोस्त की या किसी जानने वाले करीबी की नेशनलिटी 2 या मैक्सिमम 3 महीनों में उसने निकलवाई हो अपील करके। अगर तो इस फार्मूले पे वो वकील उतरता है तो फिर आप उसके पास जाएं। जब फिर उसके पास जाए तो उससे टाइम पूछें कि आप मेरी कितने अरसे में अपील जो है वो मैक्सिमम कितना अरसा लगेगा। होता क्या कि 2 तरह की अपील होती है। एक अपील ये होती है कि ये दोबारा मिनिस्ट्री ऑफ जुस्टिसिया को मेल कर देते हैं कि इस बंदे के केस को इतना अरसा हुआ, इसको चेक करें क्यों इसका रिजल्ट नहीं आ रहा। दूसरा जो केस होता है वो होता है अदालत में केस करना। वो जो अदालत में केस होता है वो ज्यादा से ज्यादा 2-3 महीनों में वो अपील जो है उस पर जवाब आ जाता है और आपकी नेशनलिटी पास हो जाती है। सिर्फ अदालत उनको एक लेटर भेजती है जुस्टिसिया को कि इस बंदे की फाइल के बारे में डिटेल दें, तो जुस्टिसिया फौरन एक्शन में आके उसकी फाइल को चेक करके पास कर देती है। अदालत तक भी ले जाने की उसकी नौबत नहीं आती अगर सब ओके हो। अगर उसमें भी कमी पेशी हो तो अदालत को कहते हैं कि ये इसमें कमी है, ये इसने इस पे केस था, इसका ये रिजल्ट आया तो इसका हमने ये किया है। वो फिर केस थोड़ा सा हो जाता है, अदालत फिर ऑर्डर करती है कि इससे ये डॉक्यूमेंट मंगवा के प्रेजेंट करें ये सारी चीजें, तो वो केस उस तरह हो जाता है। तो ये चीजें जहन में रखें। वकील चूज करना बहुत ज्यादा जरूरी है, उसके बगैर आपके लिए प्रॉब्लम होगी और आप इसी तरह बैठे रहेंगे। नॉर्मल आपकी नेशनलिटी पास होगी, वो जो आपने वकील को पैसे देने हैं वो ऐसे होंगे जैसे जाया गए। अब बात करते हैं कि स्पेन में पासपोर्ट में एक अहम तब्दीली होने जा रही है या तब्दीलियां होने जा रही हैं, वो क्यों कर होने जा रही हैं। स्पेन पासपोर्ट में तब्दीलियां सबसे अहम जो होने जा रही हैं वो एक बड़ी रीजन की वजह से हो रही हैं, जो मैंने रिसेंटली लास्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। जो यूके से रिलेटेड मैं न्यूज देता हूं जिसका पहला डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको क्लिक करके आप यूके से रिलेटेड जो न्यूज है वहां पे भी चेक कर सकते हैं और उसको सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि बहुत सारी न्यूज जो है वो इंटरलिंक है यूरोपीय यूनियन और यूके के दरमियान, तो इस तरह बाखबर रहेंगे। तो वहां भी मैंने ये न्यूज शेयर की थी। असल में यूरोपीय यूनियन जो है वो अब तमाम कुछ जो है वो ई पासपोर्ट पे करने जा रही है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक सारे एयरपोर्ट्स हो जाएंगे। उसका क्या वजह है कि उसकी वजह यह है कि एक तो ईटीए अनाउंस होने लगा है तमाम यूरोपीय यूनियन में, इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन। दूसरा आपको पता है कि ई पासपोर्ट के जरिए ही अब आने वाली दुनिया के तमाम एयरपोर्ट्स जो है वो फंक्शन करेंगे, बल्कि बहुत सारे मुल्क के एयरपोर्ट्स ने ऑलरेडी फंक्शन करना शुरू कर दिया है। इवन अगर बार्सिलोना में भी चंद एक गेट्स आप देखें तो वहां पे भी आपने अपना सिर्फ पासपोर्ट पंच करना है और आपने गुजर जाना है, उसमें कोई भी एंट्री कोई स्टैंप नहीं लगेगी। इस वजह से पासपोर्ट्स में भी आने वाले दिनों में तब्दीलियां होने जा रही हैं और हो सकता है
کہ یہ پاسپورٹ اس وقت جب تمام چیزیں الیکٹرانکلی ہو جائیں تو یہ پاسپورٹ کارآمد نہ رہیں، اس میں کچھ نہ کچھ تبدیلیوں کا اشارہ حکومت کی طرف سے آیا ہے، جو کہ لنک میں نیچے پرووائڈ کر رہا ہوں، آپ اس کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین کے نام ایک اور اعزاز کی۔ اسپین کے نام ایک اور اعزاز کون سا آیا ہے؟ اصل میں جب ہم امیگرینٹ ہوتے ہیں تو ہم کافی چیزوں کو واچ کرتے ہیں، کون سا ملک ہمارے لیے بہتر ہے، کون سے ملک میں تنخواہیں اچھی ہیں، کون سے ملک میں فیملی بینیفٹس اچھے ہیں، بچوں کی پیدائش کے بونس جو ہیں وہ اچھے ہیں، بے روزگاری بونس اچھا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہم کافی بریک بینی سے دیکھتے ہیں، ریٹائرمنٹ کی، بے روزگاری کی، یہ ساری چیزوں کو۔ اب یہاں پہ ایک نئی رینکنگ جاری کی گئی ہے جس میں آپ کو پتا ہے کہ آلریڈی اسپین ایک رینکنگ میں تو پوری یورپی یونین میں ہائی ہے، وہ ہے بے روزگاری۔ بے روزگاری میں یہ سب سے زیادہ ہائی بے روزگار جو ہے لیول یہاں پہ ہے اسپین میں، یعنی کہ سب سے زیادہ نمبرنگ یہاں پہ ہے۔ اسی طرح سے اگر دیکھیں تو سب سے زیادہ ینگ ایج 18 سے 30 سال کے درمیان بھی بے روزگار اسپین میں ہے۔ اب تیسری رینکنگ یہ پوری یورپی یونین کے سروے کے بعد سامنے آئی ہے کہ سب سے برا نظام ریٹائرمنٹ کا اور سب سے برا جو اولڈ ایج بونس ہے یا پینشن ہے وہ اسپین میں دی جاتی ہے۔ ایون دوسرے مالک جو فائنینشلی اسپین سے بہت زیادہ کمزور ہیں، جس میں پرتگال بھی ہے اور نئی شنجن ریاستیں ہیں، یورپی یونین کی ریاستیں ہیں، ان سے بھی برا سسٹم پینشن کا جو ہے وہ اسپین میں ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اسپین جو ہے وہ ریٹائرمنٹ کے لیے بہت زیادہ آئیڈیل کنٹری نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی رینکنگ میں سب سے زیادہ تنزیلی آئی ہے اور سب سے زیادہ یہ ڈاؤن کنٹری کی لسٹ میں ٹاپ پہ آیا، یعنی کہ یہاں پہ ریٹائرمنٹ کے لحاظ سے اچھا ملک نہیں ہے اور یہاں پہ ریٹائرمنٹ کی بھی نہ اچھی اماؤنٹ دی جاتی ہے، اور ایج بھی اس میں کیونکہ پچھلے سالوں میں بہت جلدی سے اس کو اپ گریڈ کیا گیا ہے، ایج 60 سے لے کے 67 کر دی گئی ہے، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اسپین کے اگینسٹ جاتی ہیں پینشنروں کے لیے۔ تو دوستوں آپ بات کرتے ہیں کہ نئی وارننگ اسپین کے لیے کون سی ایک جاری کی گئی ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اسپین ریڈی ہو جائے، اسپین میں آنے والے وقت میں کافی اہم جو ہے وہ ایک ایکٹیویٹی ہونے والی ہے۔ اصل میں یہ کیا ہونے والا ہے اور کیوں وارننگ جاری کی ہے، یہ مروک اور اسپین ان کے تعلقات میں بھی کافی زیادہ اس وقت جو ہے وہ قربت آئی ہوئی ہے، کیونکہ بہت زیادہ ڈیپلی ایک دوسرے کو واچ کر رہے ہیں۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ بہت بڑی تعداد میں الیگل امیگرینٹ جو ہے وہ مروک کی سائڈ سے اسپین میں انٹر ہو رہے ہیں، جس کے بارے میں انٹرنیشنل ریفیوجی ایجنسی، انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز، یورپی یونین، انٹرپول، اس کے ساتھ ساتھ مروک نے خود اسپین کو وارننگ جاری کی ہے، اور اسپین کے ادارے خود بھی جانتے ہیں کہ ایک بڑی لہر جو ہے الیگل امیگرینٹس کی وہ اسپین میں انٹر ہونے والی ہے، کیونکہ ڈے بائی ڈے جو ہے بڑی تعداد میں لوگ وہاں سے انٹر ہو رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کافی زیادہ ہائی الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ اب آنے والے وقت میں اس کو نمٹنے کے لیے مروک بھی کچھ اہم اقدامات کر رہا ہے اور اسپین بھی کر رہا ہے، اور ان کی کوشش ہے کہ ان الیگل امیگرینٹس کو روکا جائے اور مزید الیگل امیگرینٹ جو ہے وہ اسپین میں داخل نہ ہوں۔ آخر میں دوستوں بات کرتے ہیں ایک اہم خبر کی۔ اصل میں انصاف کو اگر دیکھا جائے تو اس طرح کی مثالوں سے انصاف کا پتہ چلتا ہے کہ کسی ملک میں انصاف کس درجے کا ہے۔ اس وقت موجودہ جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، جو نائب پرائم منسٹر ہیں اٹلی کے، ان کو 6 سال کی قید کی سزا سنائی گئی ہے ایک عدالت کی طرف سے۔ اصل میں یہ سزا کیوں کر سنائی گئی؟ 2019 میں ایک شپ آیا الیگل امیگرینٹس کا، جو کہ 100 سے زیادہ وہاں پہ الیگل امیگرینٹس تھے، تو ان کو پانی میں روک لیا گیا، ان کو بارڈر پہ آنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ یہ جو اس وقت موصوف پرائم منسٹر، ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں اٹلی کے، یہ اس وقت جو ہے وہ وزیر خارجہ تھے، یعنی کہ انٹیریئر اور ایکسٹیریئر منسٹر تھے، اور ان کے پاس 2 عہدے تھے۔ بعد میں ان کو ایکسٹیریئر منسٹری یا عہدہ چھین کے ان کو صرف انٹیریئر منسٹر رہنے دیا گیا تھا۔ ماتیو سلوینی ان کا نام ہے۔ ان کے خلاف اب یہ آرڈر آیا ہے۔ اس آرڈر میں یہ کہا گیا ہے کہ 6 سال کی ان کو سزا سنائی گئی ہے۔ انہوں نے جان بوجھ کے اپنے اختیارات کا نجائز فائدہ اٹھایا، اس جہاز میں لوگوں کو خوراک پہنچانے کے لیے، عام ضروریات زندگی پہنچانے کے لیے جو ہے ان میں رکاوٹ بنے، اور کافی دنوں تک وہ کشتی جو ہے وہ پانی میں کھڑی رہی۔ اس کے بعد ان کو عدالتی کارروائیوں کے بعد اجازت دی گئی کہ وہ بارڈر پہ آ سکیں۔ ان کے پیچھے بہت بڑی بڑی ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشنز ہیں جنہوں نے یہ کیس کیا تھا، اور یہ کیس جیت گئے ہیں۔ اب اس پہ آنے والے وقت میں اپڈیٹ آ سکتی ہے، یا تو یہ اپیل پہ جائیں گے اور یہاں پہ جیل میں جائیں گے۔ ان پہ جرمانہ بھی عائد کیا گیا ہے اور جرمانہ بھی ان کو ادا
کرنا ہوگا۔ تو دوستو یہی تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔